चारों सूबों में 5 अगस्त को एक मजम्मती रैलीज भी होंगी और खैबर पख्तूनख्वा में जलसा होगा। मौलाना फजल रहमान साहब के साथ बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। इश्क इमरान का वक्त आ पहुंचा है। एक डिफरेंट सोहेल आफरीदी आपको 5 अगस्त को नजर आएंगे। देखिए, ये डिसाइड हो चुका था कि जीपी पीपल्स पार्टी को दी जाएगी और कश्मीर जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को दिया जाएगा। अब ये जो नूरा कुश्ती दोनों जमातों के दरमियान हो रही है, सारी कौम ये तमाशा देख रही है। शफी जान साहब, तहरीक इंसाफ ने 5 अगस्त को पेशावर में एक अदद जलसे की कॉल दी हुई है, जिसे सोहेल आफरीदी ने इमरान खान साहब की रिहाई के लिए सेमीफाइनल करार दिया है। सबसे पहले तो ये बता दें कि होम ग्राउंड पर एहतजाज करने से हुकूमत पर कैसे दबाव बढ़ेगा, और अगर ये वाकई सेमीफाइनल है तो थोड़ी सी हिकमत अमली से मुतालिक हमें आगाह कर दें। कोई इस्लामाबाद जाने का प्लान, किसी खास पॉइंट पर इकट्ठे होने का प्लान? सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहां तक 5 अगस्त की बात है, खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर में जलसा होगा, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा के लाखों लोग उसमें शिरकत करेंगे। पंजाब के हर शहर में रैली निकाली जाएगी। तमाम टिकट होल्डर्स को, तमाम अहदेदारों को ये मैसेज पहुंचा दिया गया है और इस बार तमाम चीजों को मॉनिटर किया जाएगा। बलूचिस्तान के तमाम शहरों में रैलीज होंगी। कराची में हम पावर शो करने जा रहे हैं। तो हम चारों सूबों में 5 अगस्त को एक मजम्मती रैलीज भी होंगी और खैबर पख्तूनख्वा में जलसा होगा। जलसे में अफरीदी साहब खिताब करेंगे और खिताब में फैसला कुन लाएमल दिया जाएगा। 5 अगस्त से इमरान खान साहब की रिहाई की तहरीक शुरू हो जाएगी। सलमान साहब, हम हमारी अलायंस जो है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, उसकी लीडरशिप मौजूद होगी। तहरीक इंसाफ की मरकजी लीडरशिप वहां पे मौजूद होगी। और एक चीज और आपको मैं यहाँ पे बताता चलूं कि इस बार हम अलायंस में आगे बढ़ना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि इस वक्त जो भी इस हुकूमत के खिलाफ सियासी कुव्वत हो, उससे हम बात करेंगे, उनको हम ऑन बोर्ड लेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में जो मजहबी जमातें हैं, हम उनसे इस वक्त मशावरत में हैं। मौलाना फजल रहमान साहब के साथ बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। हम चाहते हैं कि वो भी इस तहरीक को ज्वाइन करें। तो अलायंस में हम तहरीक आगे बढ़ाना चाहते हैं। यानी आप लोग ये तय कर चुके हैं कि ये वाली 5 अगस्त आपकी तहरीक के हवाले से, इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से, ये आप लोगों के तय एक डिसाइसिव मूवमेंट है, वो आ गया वक्त के, जिसके बाद ये तमाम चीज़ें आप लोग इसको कैरी फॉरवर्ड करते रहेंगे साथ साथ? देखिए सलमान साहब, आपने एक चीज देखी होगी कि 26 नवंबर के बाद कोई तहरीक नहीं चलाई गई। उसको 2 साल होने वाले हैं। आफरीदी साहब को 8 महीने हो गए हैं। इन 8 महीने से पहले भी 26 नवंबर के बाद कोई ना कॉल की गई, ना तहरीक चलाई गई। आफरीदी साहब ने भी कोई ऑफिशियल कॉल नहीं दी। हमने 8 महीनों में अपना होमवर्क कंप्लीट किया। हम तमाम तर होमवर्क कंप्लीट कर चुके हैं। हमने क्या करना है, हम कैसे करेंगे, ये कैसे हम आगे बढ़ेंगे, तमाम तर चीजें जो है तकरीबन डिसाइड हो चुकी है। मैं आपको बड़े यकीन दिलाते हुए ये बात कर रहा हूँ कि इश्क इमरान का वक्त आ पहुंचा है। एक डिफरेंट सोहेल आफरीदी आपको 5 अगस्त को नजर आएंगे। ओके, अभी आपने नए कोलिशन की बात की, नए इत्तेहाद की बात की। डेफिनेट उसमें JUI का पार्लियामान में मुश्तरका हिकमत अमली चलने पर इत्तफाक भी हुआ है। ये सारी खबरें आ रही हैं। अब क्या ये इत्तफाक सिर्फ पार्लियामेंट की हद तक महदूद है, क्योंकि क्या सड़कों पे भी JUI पे तहरीक इंसाफ के साथ आ सकती है? क्योंकि मौलाना साहब भी बहुत शदीद नाखुश हैं इस हुकूमत से और उनकी नाराज़गी हालिया बयान से नज़र भी आ रही है। देखिए, इस हुकूमत से तो इस वक्त कोई भी खुश नहीं है, सिवाय चंद लोगों के जो इक़्तिदार में बैठी हुई हैं। महंगाई आपके सामने है, बेरोजगारी आपके सामने है, इकोनॉमिक कंडीशन आपके सामने है। मौलाना साहब का जो बयानिया है इस हुकूमत के खिलाफ, वो तहरीक इंसाफ का भी है और तहरीक इंसाफ इस वक्त मशावरत कर रही है मौलाना साहब से। असद कैसर साहब इस चीजों को देख रहे हैं। मौलाना साहब से मुलाकातें भी हुई हैं और बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स भी हुई है। जो चीज मीडिया में सलमान साहब कोट की जा रही है कि मौलाना साहब ने डिमांड इस चीज की कर ली, तहरीक इंसाफ ने डिमांड ये रख दी, ऐसी कोई बात नहीं है। कोई डिमांड्स नहीं रखी गई। हाँ, जो भी होगा बड़ा सॉलिड होगा। जो भी होगा शायद वो इन रिटन फॉर्म भी हो। हम इस तहरीक को एज अ अलायंस आगे बढ़ाना चाहते हैं। मौलाना साहब के अलावा दीगर सियासी कुव्वतों के साथ भी हम राब्ते में हैं और हम ये चाहते हैं कि इस बार जो भी हो वो फैसला कुन हो। अच्छा, बींगा वज़ीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा के अलावा एक सियासी वर्कर भी हैं आप। कश्मीर इंतखाबात पर नून लीग और पीपल्स पार्टी में तलखियाँ बढ़ रही हैं। बिलावल साहब बार बार मुजफ्फराबाद में भी कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की जानिब दोस्ती, जमहूरी ताउन का हाथ बढ़ा रहा हूँ, क्योंकि सियासी जमातों को जमहूरी अंदाज में आगे बढ़ना चाहिए।
کیا پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی میں قربتیں بڑھ رہی ہیں، یا آپ یہ جو ایک اپرچونٹی ہے یا یہ جو ہاتھ بڑھایا جا رہا ہے اس کو آپ تھامنے کی طرف سوچ رہے ہیں؟ دیکھیے، جہاں تک پیپلز پارٹی کی بات ہے اور کشمیر الیکشن کی بات ہے، جو تحریک انصاف کا فیصلہ تھا الیکشن کے بائیکاٹ کا، وہ تو صحیح ثابت ہوا، درست ثابت ہوا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی بی کے الیکشن میں بلاول صاحب نے کہا کہ مسلم لیگ نون نے داندھی کی ہے۔ پھر کچھ دنوں بعد جب بجٹ کا اجلاس تھا تو اسی بلاول صاحب 30 منٹ ناراض ہوئے، 30 منٹ کے اندر اندر ان کو جی بی کی حکومت سپرد کر دی گئی۔ دیکھیے، یہ ڈیسائیڈ ہو چکا تھا کہ جی بی پیپلز پارٹی کو دی جائے گی اور کشمیر جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو دیا جائے گا۔ اب یہ جو نورا کشتی دونوں جماعتوں کے درمیان ہو رہی ہے، ساری قوم یہ تماشا دیکھ رہی ہے۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اس سے پرانی تنخواہ پہ کام کریں گے۔ نواز شریف کی سیاست یہ رہ گئی ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں، اور دوسری سائڈ پہ زرداری کی سیاست اس حد تک آ گئی ہے کہ وہ بلاول کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان دونوں جماعتوں کے پاس پاکستان کو آگے لے جانے کا کوئی ایجنڈا نہیں۔ اچھا شفیع جان صاحب، یہ بلاول صاحب ہی نہیں ہے نا، آج محسن نقوی صاحب نے بھی کہا ہے کہ سسٹم کی بہتری کے لیے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ہی نہیں، پی ٹی آئی کو بھی نظام کی بہتری کے لیے اکٹھا ہونا پڑے گا۔ تو کیا کچھ پس پردہ کچھ چل رہا ہے جس کی وجہ سے ایسے بیانات آ رہے ہیں؟ نہیں، سلمان صاحب، اس سسٹم کو چلانے کے لیے تحریک انصاف سے ہمیشہ قربانی مانگی جائے گی۔ کیا تحریک انصاف نے ہمیشہ پاکستان اور ریاست کے ساتھ ہم کھڑے نہیں ہوئے؟ ابھی جب اسلام آباد ٹاکس تھے تو ہم نے اپنا جلسہ منسوخ نہیں کیا، اور جب بھی ایسا کوئی موقع آتا ہے تو عمران خان صاحب ذاتی ترجیحات کو سائڈ پہ رکھ کے پاکستان کے ساتھ ہمیشہ کھڑے ہوئے ہیں۔ اور آپ نے اسلام آباد ٹیکس کے ٹائم بھی دیکھا ہوگا، پچھلے 2 سال سے جیسے میں نے کہا کہ کوئی تحریک نہیں چلائی جا رہی، لیکن اس کے باوجود تحریک انصاف کی مشکلات میں کوئی کمی نہیں آ رہی۔ عمران خان صاحب پہ سختیاں مزید سختی کر دی گئی ہے، آئسولیشن میں ہے، ملاقات نہیں ہو رہی، ایون طبی سہولت ان کو نہیں مل رہی، جو ان کی فیملی کی ڈیمانڈ ہے وہ نہیں پوری کی جا رہی۔ تو اس سسٹم کو چلانے کے لیے تحریک انصاف کیوں ان کو سپورٹ دے؟ ہم اس ٹھیک ہے، سسٹم اور اس نظام کے خلاف ہیں، ہم اس نظام کو بدلنا چاہتے ہیں۔ عمران خان صاحب یہ جو قید گزار رہے ہیں وہ اس نظام کو بدلنے کی قیمت چکا رہے ہیں، اور جو قید عمران خان صاحب اس وقت گزار رہے ہیں پاکستان کی سیاسی منظرنامے میں، ایسی قید کس نے نہیں کاٹی۔ بات بڑی واضح ہے کہ ہم اس حکومت سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے تو ہیں، کہیں کوئی اور اس مسلحت والا چھٹکارے عنصر کے لیے اور گھر بھیجنے سیاست کے میں، لیے جی شفیع جان صاحب، سیاست میں مصلحت کا ایک عنصر بھی تو ہوتا ہے۔ جیسے آج جب بشریٰ بی بی صاحبہ کی جانب سے سزا معطلی کی درخواستیں دی گئی ہیں آئینی عدالت میں، تو یہ وہی آئینی عدالت ہے جسے آپ لوگ نہیں مانتے۔ تو کہیں تحریک انصاف کہیں نہ کہیں مصلحت کا تھوڑا سا شکار بھی نظر آ رہی ہے، یا مصلحت سے تھوڑی مدد بھی لے رہی ہے؟ تو مصلحت تو ایک جائز حق ہے جس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ دیکھیے، عدالتوں سے ہی ہم نے سرخرو ہونا ہے، ہم کسی ڈیل کے چکر میں نہیں ہے۔ عدالت ہی ہمارے پاس ایک ہی واحد راستہ بچا ہے۔ اگر ہمیں عدالتوں پہ اعتماد ہو نہ ہو، ان سے کوئی امید ہو نہ ہو، لیکن راستہ یہی ہے۔ آئینی عدالت کو ہم نہیں مانتے ہیں، یہ ایک الگ بحث ہے، لیکن ہمارے پاس راستہ بھی یہی ہے، اسی راستے سے ہم نے سرخرو ہونا ہے۔ بات بڑی واضح ہے کہ اب عوامی پریشر بڑھانا پڑے گا۔